DSL में हमारे साथ मौजूद हैं हज़रत मौलाना उस्ताद मोहतरम रिज़वान अज़ीज़ साहब, जो दारुल उलूम आरिफ वाला शोबे ख़ुसूस ख़त्म नबूवत के मसूल हैं। हम हज़रत आपके बहुत मशकूर हैं कि आपने ख़त्म नबूवत मीडिया सेल सरगोदा को वक़्त इनायत फरमाया। हज़रत, पहला सवाल ये है कि कादियानियत को दावत इस्लाम किस तरह दी जाए, कि इस पर हम किस तरह से मेहनत करें, उनको दावत इस्लाम किस तरह से? अल्हम्दुलिल्लाह वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबी बादा अम्मा बाद। मेरे लिए आज सादत है कि KN मीडिया की तरफ से आज मुझे गुफ्तगू का मौका मिला और आपने मुझे शर्फ़ मेहमानी बख्शा। अल्लाह आपको जज़ाए खैर अता फरमाए। आपका सवाल बहुत अहम है कि कादियानियों को इस्लाम की दावत कैसे दी जाए। पहली बात तो ये है कि हर दौर के हिसाब से गुफ्तगू के दावत के तकाज़े बदलते रहते हैं। जब तक तहरीर का दौर था, हमारे असलाफ़ ने तहरीर के मैदान में, तकरीर का दौर था, तकरीर के मैदान में हर तरह से कादियानियत को इस्लाम की तरफ राग़िब किया और ये सिलसिला तकरीबन 125 साल से चलता रहा। कादियानियत इस वक्त जिस स्टेज पर है वो यूँ समझ लें कि हमारे असलाफ़ ने उनकी आइनी हैसियत मुतय्यन कर दी है। अब उनकी हैसियत तब्दील करने का दौर है। अब हैसियत ये कि वो काफ़िर हैं, ये बात कानूनी तौर पे वाज़ेह कर दी गई कि वो कुफ़ार हैं, उम्मत मुसलमा का हिस्सा नहीं है। तो लेकिन क्या उनके काफ़िर रहने पे हम राज़ी होकर बैठ जाएं और ख़ामोश हो जाएं? तो इसकी ना हमें शरीयत इजाज़त देती है, ना हमारा ज़मीर हमें इजाज़त देता है। अब इंतहाई कोशिश है कि उनकी इस हैसियत को हम इस तरह तब्दील करें कि उन्हें दोबारा मिल्लत इस्लामिया में ले आएँ और वो कुफ़र के फतवे से और कुफ़र की उस दलदल से निकल आएँ। इनको कुफ़र की दलदल से निकालना कैसे है? जो साबका ज़राए तबलीग थे अब वो तब्दील हो चुके हैं, दुनिया तेज़ी से बदल रही है। अब इनको दावत देने का बेहतरीन तरीका सोशल मीडिया है, क्योंकि इन्होंने अपनी नस्लों के अंदर इतना जहर भर दिया है कि ये उलमा के करीब नहीं जाते, उलमा की मजालिस में नहीं बैठते, उलमा की मस्जिदों में, उनके हल्का अहबाब में नहीं आते। तो इसका हल यह है कि हम अपनी दावत सोशल मीडिया के ज़रिए इनके घरों तक पहुँचाएँ। उसका बेहतरीन ज़रिया इलेक्ट्रॉनिक और प्रिंट मीडिया है। इलेक्ट्रॉनिक और प्रिंट मीडिया पर हमारे संजीदा उलमा इकराम जो गाली गलोच के बगैर इंतहाई मोहब्बत के साथ इनके बारे में दर्द दिल रखते हुए कि किसी न किसी तरह ये इस्लाम से निकला हुआ एक बागियों का जो ग्रोह है ये दोबारा इस्लाम के साए आतफत में आ जाए और मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दामन से चिमट जाएँ, दोबारा वाबस्ता हो जाएँ। इसके लिए पहले नंबर पे इनको दलाइल के साथ इनके जो शुबहात हैं उन्हें दूर किया जाए। फिर प्यार के साथ इनको कादियानियत का पस मंज़र, पेश मंज़र, तह मंज़र समझाया जाए। तीसरे नंबर पे इनके दिलों में जो वसव से हैं या हमसे दूरी है उसे दूर करने की कोशिश की जाए और इसका बेहतरीन ज़िया आज का मीडिया है। उसके अलावा कादियानी में हमारे दरमियान इतना गैप है कि कादियानी अब हमारे करीब नहीं आते या हमें उनके साथ तक पहुँचना तकरीबन नामुमकिन हो चुका है। जी, दूसरा सवाल ये है कि बाइकाट की जो तहरीक है आलमी मजलिस तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत की तरफ से भी, वैसे भी उलमा की तरफ से, उससे ज़्यादा मुअस्सिर दावत की अगर तहरीक पर हम अमल करें और उस पर ज़ोर दें तो आप इसको किस तनाज़ुर में देखते हैं कि ये बेहतर है या नहीं? मतलब देखें, दुनिया में जितने भी हमारे खिलाफ जो भी काम करते हैं वो बेफ़ायदा नहीं होता। इस्लाम की एक खूबी ये है कि ये अपनों को साथ लेकर चलता है और बागियों की और इस्लाम से निकलने वाले दूसरे ग्रोहों की आइनी हैसियत को मुतय्यन करता है। अगर हम बाइकाट की मुहिम न चलाएँ तो हमारी दावत में दम पैदा नहीं होगा। दावत में दम तभी पैदा होगा जब हम उम्मत मुस्लिमा को इनसे थोड़े फासले पे खड़ा करें, लेन देन में, मामलात में, और जब इनकी मईशत पे ज़रब पड़ेगी उस वक़्त ये सोचने पे मजबूर होंगे कि हमें किस वजह से उम्मत मुस्लिमा हमसे दूर है, हमसे बाइकाट कर रही है। और ये बाइकाट तो ये तो एक आपने सवाल इस हवाले से किया कि इनसे लेन देन, इस मामले में इस्लाम का चेक एंड बैलेंस का निज़ाम इतना ज़बरदस्त है कि मदीना के अंदर एक हज्जाज नाम का एक लड़का था और बहुत खूबसूरत था। उसकी खूबसूरती की वजह से मदीने की औरतों में फितना बर्पा हो रहा था। तो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला ने बाकायदा पहले उसकी टेंड करवाई, फिर उसको मदीने से जिला वतन कर दिया कि तेरी वजह से फितना फैल रहा है। जब एक मुसलमान जिससे फितना फैल रहा हो, अखलाकियात तबाह हो रही हों, उस मुसलमान को जो है वो बंद कर दिया जाता है लोगों से मेल जोल। तो जिस शख्स से अकायद का ख़तरा हो तो उससे के तो बतरीक़ औला इसको बंद किया जाएगा। तो लिहाजा इनसे बाइकाट करना ये शिर्क का भी तकाज़ा है और दावत का बेहतरीन तरीका यह है कि बाइकाट नफ़रत की बुनियाद ऐसे न रखी जाए कि दोबारा हम उनको दावत से भी बाइकाट कर दें। दावत जारी रखें, लेन देन का बाइकाट रखा जाए। तो दूसरा, सोशल मीडिया पर जैसे कादियानियत मेहनत कर रही है जी, तो हमें उनके वार को किस तरह से रोकना चाहिए? जी बिल्कुल।
اس کا ایک طریقہ ہے، یہاں پہ میں آپ کے سوشل میڈیا والوں سے بھی، اور جو چونکہ میرا اپنا بھی العزیز میڈیا ٹی وی چینل ہے مستقل اس پہ یوٹیوب پہ، اور اس حوالے سے میں جو دیکھ رہا ہوں ہمارے کام کرنے والے احباب ہیں، ہمارا اور ان کا بالکل یعنی وہ 45 ڈگری کے زاویے پہ ہم ان کے دوسری سائڈ پہ کام کر رہے ہیں۔ قادیانیت کس پہلو پہ کام کر رہی ہے، ان کا طریقہ واردات کیا ہے؟ تو پہلے ہماری ایک کوئی بھی میڈیا ٹیم ہے، اس میں صرف کیمرہ اور بولنے والا یعنی میزبان اینکر یہی کافی نہیں ہے، بلکہ ایک ایسی ہر میڈیا ٹیم کے پیچھے ایک ایسی محققین کی ٹیم بیٹھی ہونی چاہیے جو دشمن کے وہ کلپس اور وہ مواد ڈھونڈے جس کی بنیاد پر وہ عصر حاضر میں گفتگو کر رہے ہیں۔ جیسے ان کے بہت سے مبلغین اس وقت سوشل میڈیا پہ وہ کام کر رہے ہیں، ان کے کلپس آ رہے ہیں، وہ سوشل میڈیا پہ چھائے ہوئے ہیں۔ تو اب ایک محض ایک کسی بھی عالم کو بلا کر ختم نبوت پہ 2-4 باتیں کر دینا، اب وہ اپنی بات کر رہے ہیں، ہم اپنی کر رہے ہیں، تو اس کا وہ فائدہ نہیں ہے جتنا اس بات کا فائدہ ہے کہ ہمارے ہر چینل ہر میڈیا ٹیم کے پیچھے ایک ایسی ٹیم ہو جو ڈھونڈ کر ان کا کرنٹ ایشوز جن پر وہ قادیانی بات کرتے ہیں۔ جیسے اس کی مثال آپ دیکھیں، ابھی افغانستان میں طالبان کی حکومت آئی تو قادیانیوں کا فوراً اس کے اوپر کلپ آیا کہ ہمارے عبداللطیف اور عبدالرحمن کو افغانستان میں پھانسی دی گئی تھی، اس کی وجہ سے کابل کی زمین لانتی ہو گئی۔ انہوں نے اس موقع کو اپنے آپ کو ہائی لائٹ کرنے کے لیے استعمال کیا، اور اس طور پہ کہ ان کو پتہ تھا اب کابل فتح ہو رہا ہے، تو کابل کو جو بھی سرچ کرے گا تو لامحالہ ہمارا کابل لانتی زمین کے نام پہ انہوں نے فوراً اپنے کلپ بنا کر اپلوڈ کر دیے۔ اب جو بھی کابل کو سرچ کرے گا وہ قادیانی کو دیکھنے پہ مجبور ہے۔ تو ہمیں ان کی ہر چال پہ ہر قدم پہ ہمارے میڈیا کی ٹیموں کو نظر رکھنا چاہیے، اور ان جس موضوع پہ وہ بات کر رہے ہیں اسی موضوع پہ اس کو جواب دے کر اس کو جو ہے وہ مطمئن کرنا چاہیے، عوام کے سامنے الجواب فوری آنا چاہیے۔ یہ طریقہ ہے ان کی دعوت کے روکنے کا، اور اپنی دعوت کے پھیلانے کا طریقہ یہ ہے کہ جو کرنٹ ایشوز ہے اس میں قادیانیت کا جہاں پر بھی فتنے کا تدارک ہو سکتا ہے، رد ہو سکتا ہے، اس کو فوری طور پر اس کا رد کیا جائے، تو یہ طریقہ مؤثر ہو۔ لگے ہاتھوں حضرت کوئی میڈیا کے جو ساتھی ہیں ان کو اپنی تربیت کے لیے کون سا راستہ اختیار کرنا چاہیے کہ اپنی ان کی ختم نبوت کے محاذ پہ تربیت بہتر ہوتی رہے؟ اس میں حضرت وہ ہمارے ایک دوست نہیں ہے بلکہ ایک کتاب ہے، ڈیل کارنیگی انگریز ہے، اس کی لکھی ہوئی کتاب ہے جس میں اس نے کامیابی کے اصول و ضوابط لکھے ہیں۔ ایک میٹھے بول میں جادو ہے، اور ایک اس نے کامیابی کے رازوں پہ ایک کتاب لکھی ہے۔ اس کا آسان طریقہ یہ کہ آپ جس میدان میں بھی کام کر رہے ہیں نا، اس میں یومیہ کا مطالعہ 10 صفحے آگے کر دیں۔ یعنی عام معاشرے میں جتنے بھی میڈیا اینکرز یا ٹی وی چینل والے گھوم رہے ہیں ان سے آپ دیکھیں کہ وہ یومیہ کیا کام نہیں کر رہے۔ آپ اپنا یومیہ ختم نبوت اور اپنے عنوان پہ 10 صفحے کا مطالعہ، 10 منٹ کا 10 صفحے کا کتابوں کا انتخاب کریں، اور کتابوں کا انتخاب یہ نہ کریں کہ جو قدیم ہمارے بزرگوں کی کتب لکھی ہیں، اردو بھی قدیم ہے، لہجہ بھی قدیم ہے، وہ اس عصر حاضر کی زبان نہیں ہے۔ عصر حاضر میں ڈاکٹر ہیں، علامہ خالد موسیٰ PhD لندن ہیں، الیاس برنی صاحب ہیں، اور حضرات ہیں جنہوں نے جدید اسلوب پہ قلم اٹھایا ہے۔ اس اسلوب کی کتابوں کا مطالعہ کر کے یومیہ 10 صفحے کا ہر بندہ مطالعہ کرے، پھر آپس میں مذاکرہ کریں۔ میڈیا ٹیم بھی اپنے آپ کو کام کرنے والے تمام کارکن وہ اپنے آپ کو طالب علم سمجھیں، طالب علم سمجھتے ہوئے خود تیاری کریں اور اپنے آپ کو آگے بڑھانے کی کوشش کریں۔ ایک تو یہ ہوگا، دوسرا یہ ہے کہ جس کو آپ مہمان بلا رہے ہیں اس کے چاہے وہ کوئی بھی ہو، کم از کم آپ کی معلومات اس سے زیادہ نہ ہو، برابر نہ ہو تو کم بھی نہ ہو، کچھ نہ کچھ کم از کم اتنی ہو کہ میڈیا کا سوال کرنے والے کو بھی معلوم ہو کہ اس موضوع پہ جو میں بات کر رہا ہوں اس کا پس منظر کیا ہے، پیش منظر کیا ہے۔ اور تیسری چیز، ہمارے میڈیا پہ کام کرنے والوں کو سچائی سے کام لینا چاہیے۔ ہمارے عموماً یہ ہوتا ہے کہ کوئی شیطان بیٹھ کر بند کمرے میں قادیانیوں کے بارے میں جھوٹ پر مبنی پوسٹ جاری کر دیتا ہے، جس کا بعد میں ختم نبوت کی تحریک والوں کو شرمندگی کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ بہت سے کیونکہ وہ بات سے کئی آتی جاتی آگے شیئر کرتے جاتے ہیں۔ ایسا نہیں ہونا چاہیے، بلکہ ختم نبوت پہ کام کرنے والے ہر شخص کو اپنی ذمہ داری کو سمجھنا چاہیے، اور کبھی بھی کچی بات اور غیر مصدقہ بات وہ آگے شیئر نہیں کرنی چاہیے۔ تو اس کو بھرپور پہلے تحقیق کرے، متعلقہ لوگوں سے پوچھیں، پھر اس بات کا متعلقہ متبادل جواب ڈھونڈے کہ اس کا جواب کیا ہے۔ جب پوری تیاری ہو پھر میڈیا پر آئے، فوراً کیمرے کے آگے آنا یہ کوئی عقل مندی نہیں ہے۔ بہت شکریہ، جزاکم اللہ، اللہ آپ کو سلامت رکھے۔